बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ आज हम बात करते हैं दुख्तर मशरक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की। 16 साल कबल लियाकत बाग रावलपिंडी के जलसा के बाद उन्हें शहीद कर दिया गया। इस बारे में हम आज के इस प्रोग्राम में आपको तफसीलात से बताएंगे। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और जो हमें नए देखने वाले दोस्त हैं, उनसे दरख्वास्त है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद 21 जून 1954 को कराची में साबिक वजीर आजम पाकिस्तान, बानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जुल्फकार अली भुट्टो और मोहतरमा नुसरत भुट्टो शहीद के यहाँ पैदा हुई। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने इब्तदाई तालीम तो कराची से ही हासिल की, लेकिन बाद अज़ां आला तालीम के लिए वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका में गई और बाद अज़ां उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बरतानिया से डिग्री हासिल की। जब 1979 में जुल्फकार अली भुट्टो की हुकूमत का खात्मा किया गया और भुट्टो को एक मुकदमा कत्ल में जेल में बंद किया गया, तो उस दौरान मार्शल लॉ के दौर में पीपल्स पार्टी की कमांड नुसरत भुट्टो और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जो अभी जवानी की दहलीज पर कदम रख रही थी, उसके हिस्से में आई। और फिर वो जिला वतन हुई। तो फिर 10 अप्रैल 1986 को वो कराची की बजाय लाहौर में आई। 10 अप्रैल 1986 को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद का ये इस्तकबाल और जलसा पाकिस्तान की सियासी तारीख का बहुत बड़ा जलसा था। और फिर इंतखाबात हुए 1988 में। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद पाकिस्तान की पहली वजीर आजम खातून के साथ साथ आलमे इस्लाम की पहली ऐसी सरबराह थी जो खातून थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत गो मुख्तसर रही और फिर 1993 में पीपल्स पार्टी ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की क़यादत में कामयाबी हासिल की। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद का यह दौरे हुकूमत भी बहुत कम रहा। उसके बाद जब वो फिर बैरून मुल्क गई, तो फिर 1999 में मुशर्रफ ने मियां नवाज शरीफ की हुकूमत का खात्मा कर दिया। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद भी पाकिस्तान वापस ना आई, बल्कि मियां नवाज शरीफ जो जेल में थे और बाद में पूरे ख़ानदान को सऊदी अरब भिजवा दिया गया। तो इस दौरान पाकिस्तान के हालात में बड़ी सारी तब्दीलियां आईं। पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नून में से मुस्लिम लीग काब बनाई गई और जिसकी हुकूमत कायम की गई। मुशर्रफ के इस दौरे हुकूमत के दौरान फिर हालात ने करवट बदली। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने अपने ऐसे सियासी हरीफ जिनके साथ उनका बहुत, हम समझते हैं, इटखड़का था, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, तो फिर लंदन में दोनों सियासी रहनुमाओं ने मिसाक जमहूरियत पर दस्तखत किए। और फिर जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद 18 अक्टूबर 2007 को पाकिस्तान वापस पहुंची,
کراچی ایئرپورٹ پر ان کا شاندار استقبال ہوا، بہت تاریخ ساز استقبال تھا۔ اور پھر اسی دن کارساز کے مقام پر جب محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی ریلی پہنچی تو بہت دھماکہ ہوا۔ ان دو دھماکوں میں پیپلز پارٹی کے سینکڑوں کارکن شہید ہو گئے، لیکن محترمہ بینظیر بھٹو شہید اور ان کے رفقائے کار جو ان کے ساتھ اس وقت موجود تھے، مخدوم امین، فہیم، یوسف رضا گیلانی اور دوسری قیادت، وہ محفوظ رہے۔ اور پھر محترمہ نے جلسے جلوسوں کا جو آغاز کیا وہ سلسلہ جاری تھا۔ پنجاب کے شہر لودھرا میں انہوں نے جلسہ کیا، اور لودھرا کے بعد 26 دسمبر 2007 کو انہوں نے پشاور میں بڑا جلسے عام سے خطاب کیا۔ اور پھر وہ دن آیا 27 دسمبر 2007 جب لیاقت باغ راولپنڈی میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے جلسہ کیا، اور جلسے سے واپسی کے بعد جب وہ اپنی گاڑی میں سوار ہو کر جا رہی تھی تو اسی دوران دھماکہ بھی ہوا، فائرنگ بھی ہوا، اور جس کے نتیجے میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید ہوئیں۔ پاکستان میں ہو کا عالم چھا گیا، آنن فانن پاکستان میں ایک ایسا سوگ کا سما پیدا ہوا کہ شاید پاکستان کی تاریخ میں ایسا سوگ کبھی نہ دیکھا ہوگا کہ محترمہ بینظیر بھٹو کی اچانک شہادت سے پاکستان سکتے میں آ گیا۔ اور پھر اسی دوران آصف علی زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا۔ محترمہ بینظیر بھٹو شہید کو آج 16 سال ہو گئے۔ وہ عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی، بلکہ انتہائی زیرک سیاستدان تھی جو دنیا کے حالات کو سمجھتی تھی، اور دنیا کے حالات پر ان کی بہت گہری نظر تھی۔ دنیا بھر میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید کو عزت و وقار سے دیکھا جاتا تھا، اور وہ بہت ہی بلند حوصلہ اور بلند کردار کی مالک خاتون تھی۔ محترمہ بینظیر بھٹو کو دا ڈاٹر آف ایسٹ بھی کہا جاتا ہے۔ پیپلز پارٹی کے کارکن آج بھی جب 27 دسمبر آتا ہے تو ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں رکتے۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔